السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين يا رب العالمين. आगाज करते हैं रकू नंबर 7 का पारा नंबर 6 है सूरत अल-माइदा चल रही है और इसके लफ्ज़ी तर्जुमा को देखते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वलक़द और अलबत्ता तहक़ीक़ अख़ज़ल्लाहु लिया अल्लाहु अल्लाह ताला ने मीसाक़ा पुख्ता अहद वसक़ से है ये लफ्ज़ जिसका मानी होता है पुख्ता पक्का बनी इसराइल से वबअथना और बा आइन और सा इसका रूट वर्ड है जिसका मानी होता है मबऊस करना या मुकर्रर करना हमने वबअथना और मुकर्रर किए हमने मिन से मिनहुम उनमें से इस्ना अशरा इस्ना कहते हैं 2 अशरा 10 2 और 10 मिलाकर इस्ना अशरा 12 नकीब कहते हैं निगरान को निगरान यानी कि जो नकीब निगरान या सरदार ठीक है वक़ाल अल्लाहु और कहा अल्लाह ताला ने इन्नी तो नून है तशदीद है नी या मुतकल्लिम है इन्नी बेशक मैं माकुम मा साथ कुम तुम्हारे साथ हूँ ला इन अलबत्ता इन अलबत्ता अगर ये जो इन हम पढ़ते होते हैं ना इन जो दरमियान में आता होता है ये वही वाला इन है ठीक है ला इन अलबत्ता अगर अकम तुम कौम से है लफ्ज अकम तुम कौम तुम जो है ये जमा है कौन सा अंता की अंता अंतुमा अंतुम ठीक है ये तुम वो वाला है अकम तुम कायम की तुमने अस्सलाता नमाज वा और आतई दी तुमने ये भी अंतुम वाला ही है ठीक है अंता अंतुमा अंतुम वा और आतई दी तुमने अज ज़काता ज़कात व आमनतुम और ईमान लाई तुम ये जो तुम है ये कौन सा तुम है जी ये तुम कौन सा है कुम तुम वाला कौन सा वाला अंतुम वाला जी अंतुम वाला माशाल्लाह बारिकल्लाह फीक ईमान लाए तुम अंतुम जो है किसकी जमा है अंता की अंता की जमा जो है वो अंतुम होगा ठीक है बी रुसुली ये जो या मुतकल्लिम है बी रुसुली मेरे रसूलों पर रसूल जो है जमा है ठीक है बी रसूली मेरे रसूलों पर यहाँ पर बा का मानी जो है वो पर है ठीक है वाजर तुमुहुम और अजर जो है उसका मानी हो गया मदद की और मदद की तुमने ता जो है उसका मानी हो गया तुम और वाओ आया जमा के लिए आजर तुम और मदद की तुमने हम उनकी हा हुमा हम व अक़रज़ तुम और कर्ज दिया तुमने ये भी वही अंतुम वाला तुम है ठीक है अक़रज़ तुम कर्ज दिया तुमने अल्लाह ताला को कर्ज कर्ज हसन यानी कि अच्छा कर्ज ला उकफ्फिरन्ना ला अलबत्ता उकफ्फिरन्ना अलबत्ता मैं जरूर दूर कर दूंगा अनकुम तुमसे कुम कुम अनकुम तुमसे यानी कि तुम सबसे कुम जमा है ठीक है सय्यिआतिकुम यहाँ पर भी कुम आ गया तुम सबसे सय्यिआतिकुम तुम्हारी बुराइयां तुम सबकी बुराइयां वला उदखिलन्नकुम कुम ये भी कुम जमा है वा और अलबत्ता ला अलबत्ता उदखिलन्नकुम उदखिला दाखला है जिसका मानी होता है दाखिल करना और अलबत्ता हमजा पर जो पेश आया मैं और अलबत्ता मैं दाखिल करूंगा तुम्हें यानी कि तुम सबके सबको दाखिल करूंगा वाला उदखिलन्नकुम और अलबत्ता मैं तुम सबको दाखिल करूंगा
जन्नातिन जन्नत में तजरी बहती हैं मिन तहतिहा अल अनहार उसके नीचे से नहरें फमन तो जो कोई कफरा कुफ्र करे बाद ज़ालिका इसके बाद मिनकुम तुम में से फक़द तो तहकीक दल्ला गुमराह हो गया सवा अस्सबीला सवा सीधे अस्सबीली रास्ते से सवा अस्सबीली सीधे रास्ते से अच्छा कोई ये मुझे बताएगा इस सवा अस्सबीली क्या है हिरा सिराते मुस्तकीम। सिराते मुस्तकीम। ये कौन सा मुरक्कब है मुरक्कब इजाफी मुरक्कब इजाफी इजाफी है। है मुरक्कब हाँ इजाफी है जी ये इजाफी मुरक्कब का पहले इजाफी है ठीक है जी सवा अस्सबीली मुरक्कब इजाफी है मुरक्कब इजाफी की एक पहचान आप याद रखिएगा कि पहला वाला जो दोनों इसम होते हैं पहले इसम जो है वो इसमें नकरा होगा दूसरा इसम जो है वो इसमें मारफा होगा इसमें नकरा है नहीं लेकिन उसके साथ अलिफ लाम नहीं लगा होगा ठीक है लेकिन दूसरे वाले के साथ अलिफ लाम लगा होगा ठीक है जी सवा अस्सबीली और दूसरे वाले के साथ आपके साथ जेर लगी होगी ये भी याद रखिएगा ठीक है सीधे रास्ते से फबीमा तो बावजह नक़ज़िहिम नून काफ और ज़ाद इसका रूट वर्ड है उनके तोड़ने के मीसाक़हुम मीसाक़ा का रूट वर्ड क्या है वाव साका वाव वेरी साका वेरी गुड मीसाक़हुम अपने पुख्ता अहद को लाअन्नहुम लानत की हमने हम उन पर लानत की हमने उन पर नून पर तशदीद है इसका मतलब है दो नून है ठीक है इसका रूट वर्ड लाम आइन और नून है और नून पर तशदीद का मतलब है कि ये नून हम वाला है मुतकल्लिम वाला ठीक है लानत की हमने हम उन पर वजअलना और बना दिया ना हमने कुलूबहुम उनके दिलों को कुलूब जमा है कल्ब की तो कुलूबहुम उनके दिलों को कसीयतन सख्त सख्त उनके दिल को बना दिया युहर्रिफून कलिमा युहर्रिफूना वो तब्दील कर देते हैं अल कलिमा कलाम को अल्फाज को अन मवादिही उनकी जगहों से कलाम को अल्लाह के तब्दील कर देते हैं असल कलाम को तब्दील कर देते हैं वनसू नसी से है इंसान नसी भूलने वाला भुलक्कड़ वनसू और वो भूल गए हज़्ज़न बड़ा हिस्सा मिम्मा उसमें से जो ज़ुक्किरू वो नसीहत किए गए बिही इसका जिसकी वो नसीहत किए गए वो भूल गए वला और ना तजालू और वला तजालू और हमेशा तत्तलिउ आप इत्ला पाते रहे तो लाम और आइन इसका रूट वर्ड है ता का मानी हो गया शुरू वाले के आप तुम ठीक है आप इत्ला पाते रहते हैं अला खाइनतिन किसी न किसी खयानत पर तिन है ये आपका इसमें नकरा है अला खाइनतिन किसी न किसी खयानत पर मिनहुम उनकी तरफ से इल्ला मगर कलीलन बहुत थोड़े मिनहुम उनमें से फाफू बस माफ कर दीजिए अनहुम उनसे वस वस्फह और दरगुजर कीजिए इन अल्लाह बेशक अल्लाह ताला युहिब्बुल मुहसिनीन वो मोहब्बत करता है अल मुहसिनीन एहसान करने वालों से वमिनल्लज़ीना और उन लोगों से जिन्होंने कालू कहा उन सब लोगों ने कहा कालू जमा है काला की कालू उन्होंने कहा इन्ना बेशक हम नसरा नसरानी हैं अखज़ना लिया हमने मीसाक़हुम पुख्ता अहद हम उनका फनसू वापस नसू नसी से है भूल बस तो वो भूल गए हज़्ज़न एक हिस्सा मिम्मा उसमें से जो जिक्र किया गया या नसीहत किया गया बिही जिसको फ़अग़रैना तो डाल दिया हमने गैन रा और वाव रूट वर्ड है फ़अग़रैना फ़ा का मानी हो गया पस अग़रैना डाल दिया ना हमने फ़अग़रैना पस डाल दिया हमने बैनहुम उनके दरमियान अल अदावता अदावत को वल बगदा और बुग़्ज़ को इला यौमिल क़ियामती तरफ यौम क़ियामत के दिन तक यौम क़ियामत के दिन तक यौमिल क़ियामा कौन सा मुरक्कब है मुरक्कब इजाफी।
مرکب اشاری مرکب اشاری سوری نہیں مرکب اضافی ہے، یومی کے اوپر زیر الا کی طرف سے ہے. جی ہاں، یہ الا کی وجہ سے ہی یوم کے نیچے زیر ہے، ٹھیک ہے، ادروائز کے نیچے زیر نہیں ہونی تھی، لیکن الا کی وجہ سے یوم پہ زیر ہے. یوم کے اگلا جو لیٹر، اگلا جو ورڈ ہے اس کے ساتھ الف لام لگا ہے اور اس کے ساتھ زیر آئی ہے، ٹھیک ہے جی. اس کے ساتھ زیر ہی ہوتی ہے نیکسٹ والے کے ساتھ، اور یہ اس کی جو زیر ہے یہ الا کی وجہ سے آئی ہے، یہ مرکب اضافی ہے، اضافت ہے اس کی، ٹھیک ہے. وسوف اور ان قریب ینبئہم خبر دے گا ہم انہیں اللہ تعالی بما اس کی جو کانو تھے وہ یصنعون وہ کرتے یا وہ بناتے. یا اہل الکتابی اے اہل کتاب، قد تحقیق جاءکم آ گیا تمہارے پاس رسولنا رسول ہمارا، یبینو بیان کرتا ہے، جو واضح کرتا ہے، بیان کرتا ہے، لکم تمہارے لیے، کثیرن بہت زیادہ، وکثرت کثیر، مما اس میں سے جو کن تم تھے تم تخفونا تم چھپاتے، مخفی رکھتے، من الکتابی کتاب میں سے، ویعفو اور وہ درگزر کرتا ہے، عن کثیرن بہت سی باتوں کو. قد تحقیق جاءکم آ گیا کم تمہارے پاس، جاءکم آ گیا تمہارے پاس، من اللہ اللہ تعالی کی طرف سے، نور نور، و کتاب اور کتاب، مبین واضح، نور اور کتاب اور واضح، واضح کتاب اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہارے پاس ایک نور آ گیا ہے. یہدی وہ ہدایت دیتا ہے، یہدی ہدایت دیتا ہے بھی ساتھ اس کے، اللہ تعالی، من اتبع اس کی جو اتبع پیروی کرے، رضوانہ رضوانہ اس کی رضا کی، اس کی رضوانہ اس کی رضامندی کی، سبولا راستوں کی، سبولا جو ہے یہ سبولا جو ہے سین با اور لام یہ جمع ہے، ٹھیک ہے، سبولا راستوں کی، السلامی السلامی سلامتی کے، وَيُخْرِجُهُمْ اور وہ نکالتا ہے ہم انہیں، من الظلمات اندھیروں سے، الی النور نور کی طرف، بِإِذْنِهِ اپنے اذن سے، اپنے حکم سے، وَيَهْدِيهِمْ اور وہ ہدایت دیتا ہے ہم انہیں، الی طرف، صراط مستقیم سیدھے راستے کی طرف. لقد البتہ تحقیق، کفر الذین کفر کیا، الذین ان لوگوں نے، قالو انہوں نے کہا، جن لوگوں نے کفر کیا انہوں نے کہا، ان اللہ بے شک اللہ تعالی، ہوا وہی ہے، المسیح مسیح ابن مریم مسیح ابن مریم ہے. قل کہہ دیجئے، فمن تو کون، یملکو مالک ہوگا، من اللہ اللہ تعالی سے، شیئن کچھ بھی، ان اگر ارادہ کیا اس نے، ان یہ کہ یہلکا وہ ہلاک کر دے، المسیح مسیح ابن مریم مسیح ابن مریم کو، و امہ اور اس کی ماں کو. اور یہ جو کہہ رہے تھے کہ مسیح ابن مریم جو ہے وہی ان کو خدا سمجھتے تھے، تو اللہ نے کیا فرمایا کہ اگر اللہ تعالیٰ مسیح ابن مریم کو اور اس کی ماں دونوں کو ہلاک کر دے، ومن اور جو بھی فی الارض زمین میں ہے، جمیعا سب کے سب کو، وَلِلَّهِ اور اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے، ملک السماواتی بادشاہت آسمانوں کی، والارض اور زمین کی، وما بینہما اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے، یخلق وہ پیدا کرتا ہے، ما یشاء جو چاہتا ہے، واللہ اور اللہ تعالیٰ علی کل شیء قدیر ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. وقالت الیہود اور کہا یہودیوں نے، والنصارى اور نصرانیوں نے، نحن ہم، ابناء اللہ بیٹے ہیں اللہ تعالیٰ کے، واحباؤہ اور اس کے پیارے ہیں، ہم بیٹے ہیں اللہ کے اور ہم اس کے پیارے ہیں. قل کہہ دیجئے، فالما تو پھر کیوں، یعذبکم وہ عذاب دیتا ہے، کم تمہیں، بذنوبکم بوجہ تمہارے گناہوں کے، بلکہ انتم تم بشر ہو، ایک انسان ہو، ایک بشر ہو، ممن ان میں سے جنہیں اس نے پیدا کیا، خلقہ اس نے پیدا کیا،
یغفرو وہ بخش دیتا ہے لمن یشاء جس کو وہ چاہتا ہے، ویعذب اور وہ عذاب دیتا ہے من یشاء جسے وہ چاہتا ہے، وللہ اور اللہ ہی کے لیے ہے ملک السماوات والارض بادشاہت آسمانوں کی اور زمین کی، وما بینہما اور جو ان دونوں کے درمیان ہے، ہما تسنیہ ہے، آسمان اور زمین دونوں کے درمیان کی بات کی جا رہی ہے، اور جو ان دونوں کے درمیان ہے، وَإِلَيْهِ اور اسی کی طرف المصیر لوٹنا ہے، لوٹ کر جانا ہے، سب کے سب کو اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ یا اہل الکتابی اے اہل کتاب، قد تحقیق جاءکم آ گیا تمہارے پاس رسولنا رسول ہمارا، یبینو وہ بیان کرتا ہے لکم تمہارے لیے علی فترات اور اعلی پر فترتن وقفے پر، فترتن وقفے پر من الرسولی رسولوں کے، یہ رسولی دیکھیں گی جمع ہے، یہ سنگل ہے، سنگولر ہے، من الرسولی رسولوں کے، ان کے تقولو تم کہو، ما جو، ما نہیں جاءنا آیا، آیا نہ ہمارے پاس، من بشیرن کوئی خوشخبری دینے والا، ولا اور نہ نذیرن کوئی ڈرانے والا۔ ایک بات چھوٹی سی بتانا چاہوں کہ آپ لوگوں کو جب بھی نون کے اوپر جزم آتی ہے اور اس کے بعد آپ کا با آ جاتا ہے تو اس نون کو میم کے ساتھ بدل کر پڑھا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ہم اس کو میم بشیرن پڑھیں گے، یہ با کی وجہ سے، اور یہاں پر غنہ کریں گے، میم بشیرن کوئی خوشخبری دینے والا، والا اور نہ نذیرن کوئی ڈرانے والا، فقد تو تحقیق جاءکم آ گیا تمہارے پاس بشیرن خوشخبری دینے والا، ونذیر اور ڈرانے والا، واللہ اور اللہ تعالی علی کل شیء قدیر ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے، ہر چیز پر قادر ہے۔